अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नाज सहतो और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नैरेटिव विथ नाज सहतो। नाज़रीन, पीडीएम का वो सरबराही इजलास बिलाखिर हो गया है जिसका काफ़ी दिनों से इंतज़ार था। इंतज़ार पीडीएम के हिमायती लोगों को भी था, हम जैसे जर्नलिस्ट और ऑब्ज़र्वर्स को था, लेकिन सबसे ज़्यादा इंतज़ार था सरकार को। और वो आज भी दिन भर प्रेस कॉन्फ्रेंस से गुज़श्ता दिन जो कर रहे थे, वो ये फरमा रहे थे कि हम नज़र रखे हुए हैं, उनको अकल अला देगा, अक्लमंदी का फ़ैसला करेंगे, बदगली में नहीं जाएंगे। लेकिन आज जब फ़ैसले आए हुए हैं तो मेरा जो तज्ज़िया है वो ये कहता है कि इन फ़ैसलों से सबसे ज़्यादा तकलीफ़ या मायूसी सरकार को ही होगी, क्योंकि सरकार तो ये उम्मीद लगाए बैठी हुई थी और उसका उन्होंने पहले ऐलान किया हुआ था कि पीडीएम तो टूट जाएगा, अपोजिशन इत्तेहाद बाकी नहीं रह जाएगा, बिखर जाएगा। लेकिन पॉलिटिक्स में सबसे बड़ी और हसीन ताकत जो होती है वो यही होती है कि वो डायलॉग से वो रिकनसाइल करते हैं जो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होता है। और पॉलिटिकल लीडरशिप का काम ही यही होता है, क्यों नहीं यही होता है कि इस किस्म की सूरत हाल में आइडियाज़ को रिकनसाइल करें। और ये जो पीडीएम है वो किसी हद तक वो आज उन्होंने वो काम किया है। गो के कई सवालात हैं जिनके जवाबात अभी नहीं दिए गए हैं, लेकिन ये भी हकीकत है कि हर साल सवाल का जवाब, जैसे मौलाना फजल रहमान फरमा रहे थे कि वो हम फोरम पे देंगे, पब्लिकली नहीं देंगे, ये ज़रूरी होता है। गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं, इसी हवाले से गुफ्तगू होगी। लेकिन आपने अगर ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब करें और वीलॉग देख लें। आपको अच्छा लगता है, पसंद आता है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। आपके कमेंट जो हैं हमें गाइड करेंगे इस डिस्कशन को, नैरेटिव को आगे बढ़ाने में। ये एक नेशनल डायलॉग होता जा रहा है पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के हवाले से, उसमें आप भी शिरकत करें। तो हम गुफ्तगू कर रहे थे कि पीडीएम का इजलास तो हो गया और सरकार को ये बिल्कुल खातरी थी, वो उस बड़े एतमाद से एक नहीं दर्जनों जो तर्जमान हैं, मुशीर हैं, वो ऐलान कर रहे थे बारहा कि पीडीएम तो बिखर जाएगा, टूट जाएगा, इनके इख्तलाफात हैं, इनके अलग अलग मफादात हैं। लेकिन आज जब इजलास हुआ तो इसकी इनसाइड स्टोरी सुनाने से पहले मैं आपसे ये गुजारिश करूँगा कि वो इजलास जिस नतीजे पे आया है वो सरकार के लिए तकलीफ़दह है, क्योंकि कम अज़ कम ये तो हुआ है कि एक तो मरहला ये है कि सेनेट के इलेक्शन अपोजिशन मुत्तहद होकर लड़ रही है इनके ख़िलाफ़। अब ये सरकार के लिए बेहतर होता कि उनके मुकाबले में पार्टियां बिखरी होती, इधर उधर होती, बिखरी होती, तो उनसे डील करना आसान होता। अब ये मुश्तरका तौर पर लड़ेंगी और वो ज़ाहिर है एक मोरल प्रेशर होता है पार्टियों पे, एमपीएस पे। तो ये भी एक मामला हो गया, सरकार के लिए मुश्किल पैदा हो गई। और सेनेट के सिलसिले में उन्होंने जो इनसाइड स्टोरी में, जैसे सरकार ने अपने कार्ड अभी तक शो नहीं किए हैं, तो अपोजिशन भी अपने कार्ड शो नहीं कर रही है कि अच्छा वो आएंगे, देखते हैं कैसे करवाते हैं, तो उस तरीके से अपनी स्ट्रेटजी करेंगे। एक तो बात ये हो गई। दूसरा जो इम्पोर्टेंट फैसला हुआ है मेरे ख्याल में वो पॉलिटिकली एक मूव हुआ है, वो हुआ है मोबिलाइजेशन के हवाले से कि वो लॉन्ग मार्च होगा और वो 26 तारीख को लॉन्ग मार्च होगा। सरकार गुज़श्ता दिनों भी असेंबली में, फ्लोर में, नेशनल असेंबली के फ्लोर पे, सेनेट पे, मीडिया में बोल रही थी कि इनके लॉन्ग मार्च का ऐलान किया हुआ था, वो किधर गए, कहाँ गया लॉन्ग मार्च। अब वो लॉन्ग मार्च तो हो रहा है और लॉन्ग मार्च ये जो हो रहा है थोड़ा डिफरेंट हो रहा है उस सेंस में कि जो फैसला हुआ है कि 26 तारीख को मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से पॉलिटिकल पार्टीज़, कंपोनेंट पार्टीज़ अपने अपनी क़यादत की लीडरशिप में जुलूस निकालेंगी और वो मार्च करेंगी इस्लामाबाद की तरफ। ये 3 से 4 दिन का सफ़र हो सकता है। और ये अगली स्ट्रेटजी उन्होंने वाज़े नहीं की है कि वहाँ जाके क्या करना है, जलसा तो होना है। और तवक्को ये है, जो इनसाइडर्स बता रहे हैं कि एग्रीड ये है कि कोई धरना नहीं है, अंदर की जी बात जो है वो ये है कि कोई धरना नहीं होगा। वो एक जगह का इंतखाब होगा और वहाँ एक पूरा जो रैली जलसा होता है वो होगा। और उसका मतलब ये होगा डेमोक्रेटिकली कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों से लोग आए हैं और आपको हुकूमत को नहीं मानते, जो इलेक्शन चुराया गया है उसको उसके वापसी की जाए और इलेक्शन से मुदाखलत ख़त्म की जाए। ये एक मैसेज होगा और ये मैसेज ज़ाहिर है पीडीएम सरकार को भी देगी और जिस तरीके से वो करे ना, सिलेक्टेड को भी देगी और सिलेक्टर्स को भी देगी। ये हमें जो इनसाइड स्टोरी मालूम हुई है, जो हमारी पीडीएम की लीडरशिप से ऑफ द रिकॉर्ड बात हुई है, ज़राए से बात हुई है,
جو بالکل ہی اندر کے حال احوال سے اچھی طرح واقف ہے، وہ بتا رہے ہیں کہ جو سب سے لمبا ڈسکشن ہوا ہے وہ اس معاملے پہ ہوا ہے جس کا پی ڈی ایم کی پریس بریفنگ میں کوئی ذکر نہیں ہے۔ وہ بات جس کا فسانے میں ذکر نہ تھا، وہی بات ان کو ناگوار لگی والی بات ہو گئی ہے، وہ ہے استعفوں کا معاملہ۔ بلکہ استعفوں سے زیادہ وہ معاملہ ہے بنیادی طور پر عدم اعتماد کی تحریک کا معاملہ۔ پیپلز پارٹی نے 27 دسمبر سے یہ ڈرم بیٹ کرنا شروع کیا تھا کہ اس طرف جایا جائے، عدم اعتماد کی تحریک کی طرف جایا جائے۔ پھر بلاول نے بھی گزشتہ دنوں ایک پریس کانفرنس، ایک جلسے میں یہ بات کر دی تھی، اور پی ڈی ایم نے جو مریم نواز اور دوسرے لوگوں نے جیسے کہا تھا کہ ہم ان سے نمبر گیم پوچھیں گے، نمبر کی ایکسپلینیشن پوچھیں گے، آج وہ نمبر گیم صرف پوچھی نہیں گئی، بلاول بھٹو زرداری نے اور آصف زرداری نے اس پہ ایک تفصیلی بریفنگ بھی دی، بات بھی کی، لیکن اس سے پی ڈی ایم کی باقی قیادت جو ہے وہ متفق نہ ہوئی، مطمئن نہ ہوئی۔ تو یہ جو ڈیموکریسی کا حسن ہوتا ہے اور اپوزیشن کا الائنس کی پولیٹکس میں جو سب سے زیادہ ضرورت جس چیز کی ہوتی ہے، جس اسپرٹ کی ہوتی ہے، یہاں پہ اس اسپرٹ کا مظاہرہ ہوتا ہوئے نظر آیا۔ وہ یہ ہوا کہ جب ان کی نمبر گیم پاکستان پیپلز پارٹی کی بتائی گئی اور اس پہ مطمئن نہیں ہوئے، تو پھر یہ کہا گیا کہ اس معاملے کو اگلے دنوں پہ ملتوی کرتے ہیں۔ سب سے پہلے جو ابھی سر دست چیلنجز ہیں ان کے متعلق اسٹریٹجی بنانی چاہیے۔ وہ اسٹریٹجی تھی سینٹ کے الیکشن کے حوالے سے، سینٹ کے الیکشن سے حوالے سے یہ بات ہو گئی، چونکہ مشترکہ طور پر الیکشن لڑنے کا فیصلہ کوئی چھوٹا فیصلہ نہیں ہے۔ 10 پارٹیز ایک جگہ مل کے یہ فیصلہ کریں کہ ہم مشترکہ امیدوار کھڑا کریں گے اور وہ ایک دوسرے کے خلاف کینڈیڈیٹس کھڑے نہیں کریں گے، کولیبریشن کریں گے، مشترکہ الیکشن لڑیں گے۔ مشترکہ امیدوار کھڑے کرنے کی بات نہیں ہوئی، مشترکہ الیکشن لڑنے کی بات ہوئی ہے، یہ بات سمجھنے کی ہے۔ تو یہ پی ڈی ایم کے لیے کافی خاصی انکریجنگ بات ہے کہ اس قسم کا ابھی تک اسپرٹ ہے کہ آگے چلا جائے۔ پھر لانگ مارچ کی دوسری بات جو ہوئی ہے وہ یہ ہوئی ہے کہ لانگ مارچ بھی ہوگا، اور اس درمیان میں مولانا فضل الرحمان صاحب سے خاص طور پر یہ گفتگو ہوئی اور یہ سوالات کیے گئے، جس کہ آپ نے یہ جو وہ بات کہی تھی کہ ہماری لڑائی عمران خان کی حکومت سے ہے اور اسٹیبلشمنٹ سے ہماری کوئی لڑائی نہیں، شکایت ہے اور شکایت اپنوں سے ہوتی ہے، یہ موقف اب آپ کو پی ڈی ایم کی قیادت میں سے کوئی بھی بولتا ہوا اس قسم کی گفتگو کرتے نہیں ملے گا، کیونکہ یہ آج پرنسپلی طے ہو گیا۔ وہ گزشتہ شام تک جو اجلاس چلا، تقریباً 7 گھنٹے کا اجلاس چلا ہے، اس میں یہ طے ہو گیا ہے۔ پھر ایک جو معاملہ اٹھا وہ یہ تھا کہ جو دوسری پارٹیز ہیں، 3 تو بڑی پارٹیز ہیں، لیکن دوسری پارٹیز میں کی بھی اپنی کسی کی کے پی کے میں ریپرزنٹیشن ہے، کسی کی بلوچستان میں ہے اور جگہوں پہ ہے، انہوں نے یہ شکایت کی کہ یہ جو پی ڈی ایم ہے، سلیم اللہ سے کلیم اللہ، کلیم اللہ سے سلیم اللہ، نواز لیگ سے پیپلز پارٹی سے جے یو آئی کے بیچ میں گیم نہ بنایا جائے، اس لیے دوسروں کو بھی کانفیڈنس پہ لیا جائے۔ تو یہ کانفیڈنس لینے کا پروسیس انہوں نے کہا ہوتا رہتا ہے، لیکن اس کو اور مزید تیز کیا جائے اور باضابطہ کیا جائے۔ تو یہ بھی ایک فیصلہ ہوا ہے کہ جو کمپوننٹ پارٹیز ہیں ان کو بھی اگلے دنوں میں جو فیصلے ہوں گے ان میں زیادہ اعتماد بھی لیا جائے گا۔ تو آج جو بڑی خبر جو میرے لیے اس میں ہے کہ سرکار کی امید جو تھی کہ پی ڈی ایم ٹوٹ جائے گا، بکھر جائے گا، وہ نہیں ہوا، اور یہ کتنی ڈیموکریٹک فورسز کے لیے وہ کافی بڑی بات ہوگی، ان کے لیے انکریجنگ بات ہے کہ اختلافات کے ہوتے ہوئے بھی یہ اتنی صلاحیت اب ان لوگوں میں، پولیٹیشنز میں ہے کہ آگے چل سکتے ہیں۔ آگے جو مسائل رہ گئے ہیں، استعفے اور وہ جو معاملہ ہے نو کانفیڈنس کا، اس پہ ابھی تک جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کے خیالات ایک دوسرے کے قریب نہیں ہیں۔ آج میاں نواز شریف صاحب نے جو بات کی، وہ روایتی انداز میں جس جارحانہ گفتگو جو کرتے رہتے ہیں، وہ اس جارحانہ انداز میں گفتگو نہیں تھی، اور ان کی تجویز پہ جو ریزولوشنز آخر میں آئے ہیں ان میں جو مہنگائی کا ذکر کیا گیا ہے، جو سرکاری ملازمین کے احتجاج میں شرکت کی بات کی گئی ہے، یہ میاں نواز شریف کی تجویز پہ ہوا ہے۔ تو یہ انسائیڈ سٹوری میں آپ سے شیئر کرتا ہوں، اگلے ولاگ میں کوشش کریں گے کہ اس خبر کے اگر کوئی دوسرے رخ ہیں تو وہ بھی آپ سے شیئر کریں۔ فی الحال اجازت، اللہ حافظ۔